अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आतिफ रसूल टॉक्स और आज हम बात करेंगे कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में इतनी इंस्टेबिलिटी क्यों है, क्यों वहाँ के शहरी, वहाँ के सिटीजन्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं और इतनी बड़ी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और सिटीजन्स और स्टेट के दरमियान इतना बड़ा क्लैश क्यों है, इसके पीछे रीजन क्या है, मेन इसकी रीजन क्या है, आखिर ये मसला क्या है। तो ये जो मसला है ये सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली का मसला है, क्योंकि आजाद जम्मू कश्मीर में 53 सीट्स है टोटल असेंबली में और आपको हुकूमत बनाने के लिए सिर्फ 27 सीटें चाहिए। मगर अगर हम इन 53 सीट्स की ब्रेक डाउन करें तो 53 सीट्स में 33 सीट्स यानी 33 सीटें दी गई हैं कश्मीरियों को, वहां के सिटीजन्स को, वहां के लोकल्स को। 12 सीटें दी गई हैं माइग्रेंट्स को जो माइग्रेट करके गए, यानी कश्मीरी होते हुए लेकिन रहते हैं पाकिस्तान में, कहीं लाहौर में, कहीं इस्लामाबाद में और कहीं कराची में और कहीं मुल्तान में। तो इनको दी गई हैं 12 सीटें और इसके अलावा 8 सीटें दी गई हैं बाकियों को, जिसमें 5 सीटें वुमेन की हैं, 1 सीट टेक्नोक्रेट, 1 सीट पलोमा और 1 सीट ओवरसीज कश्मीरियों के लिए दी गई। तो ये टोटल 53 सीट्स बनती हैं। इसकी मजीद अगर ब्रेक डाउन करें तो ये जो 33 सीट्स हैं, 33 सीटें जो कश्मीरियों की हैं, जो लोकल रेजिडेंट्स की हैं वहां की, इनके जो वोटर्स हैं वो है तकरीबन 30.36 मिलियन, यानी एक सीट के ऊपर तकरीबन 1 लाख वोटर्स हैं। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें जो माइग्रेंट्स को सीटें दी गई हैं यानी कि 12 सीटें, तो उनके जो वोटर्स हैं वो है तकरीबन 0.46 मिलियन, यानी एक सीट के ऊपर तकरीबन 36,000 वोटर्स हैं। और फिर बाकी 8 सीटें वुमेन और टेक्नोक्रेट्स, उलमा और ओवरसीज। अब मसला क्या है? मसला ये है कि अगर कश्मीर में 2 पॉलिटिकल पार्टीज हैं, लेट्स सपोज पार्टी ए और पार्टी बी, और ये कॉन्टेस्ट कर रही है 33 सीटों के ऊपर, तो अगर एक पार्टी यानी पार्टी ए लेती है 16 सीट्स और पार्टी बी अगर लेती है 17 सीट्स, तो ये बन गई 33 सीटें टोटल। लेकिन हुकूमत बनाने के लिए आपको चाहिए 27। तो पार्टी ए और पार्टी बी किसके ऊपर डिपेंड करेगी? वो डिपेंड करेगी उन 12 सीटों के ऊपर जो कि माइग्रेंट्स की हैं, जो कि कश्मीर में नहीं रहते, बाहर रहते हैं मगर पाकिस्तान में रहते हैं। तो वो जिसके साथ भी मिल जाएंगे उसके साथ हुकूमत बन जाएगी। अब अगर कश्मीरियों ने, लोकल रेजिडेंट्स ने, सिटीजन ने ये डिसाइड किया कि पार्टी बी को जितवाना है, पार्टी बी को मेजॉरिटी ने वोट दिया है, डेमोक्रेसी को इंश्योर किया है, तो पार्टी बी के पास तो है 17 सीट्स, मगर वो 12 मिल जाते हैं पार्टी ए के साथ जिनके पास है 16 सीटें। तो फिर गवर्नमेंट कौन बना ले? पार्टी ए और पार्टी बी रह जाती है। और यही मसला है कि लोकल जो कश्मीरी हैं, जो सिटीजन हैं, वो ये कहते हैं कि रहने वाले हम हैं कश्मीर में, हमने डिसाइड करना है, हमारा डिसीजन होना चाहिए कि कश्मीरियों को कौन रूल करेगा। हम ये डिसाइड करेंगे कि हुकूमत किसने बनानी है, हमारे वोट की अहमियत होनी चाहिए, हमारी पावर की अहमियत होनी चाहिए। मगर ये जो 12 बाहर से आते हैं, ये हमारे पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को, हमारी वोटिंग को, हमारी पावर को, हमारे इंटरनल स्ट्रक्चर को वीक करते हैं। तो ये एक मेन इशू है कि हम चाहते हैं पार्टी बी जीते, लेकिन 12 जो बाहर से आते हैं वो पार्टी ए के साथ मिलके 27 का फिगर पूरा करके कंप्लीट कर लेते हैं। यहां पर ये मसला है रिप्रेजेंटेशन का, यानी कि हमारी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए सिटीजन्स की, लोकल की, कश्मीरियों जो है वहां के, वो जो वहां के रेजिडेंट्स है उनकी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, ना कि जो बाहर से आके हमारे पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को चेंज कर देते हैं। जो गवर्नमेंट हमने बनानी होती है वो गवर्नमेंट बाहर वाले आके बनाते हैं। वो ये कहते हैं रहते हम हैं कश्मीर में, हुकूमत हमारी है, स्टेट हमारी है, तो बाहर वाले फैसले क्यों करें। और इसके ऊपर उन्होंने एहतजाज किया कि इन 12 को इनकी जो रिप्रेजेंटेशन है कम की जाए, हमारी डोमिनेंस ज्यादा होनी चाहिए, हमारी रिप्रेजेंटेशन ज्यादा होनी चाहिए और हमारी पावर ज्यादा होनी चाहिए। हम ही डिसाइड करें कि कौन कश्मीर का रूलर होगा, कौन कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट होगा। ये हम डिसाइड करेंगे कि असेंबली में बैठने वाली हुकूमत कौन हो। तो एक तो इशू ये है, और ये इशू आपको याद रहे, यही इशू था जब ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान का हुआ, जब हमने 1971 में फॉल ऑफ ढाका देखा। उनकी भी यही डिमांड थी
کہ ہمیں ریپرزنٹیشن چاہیے. ہماری پاپولیشن زیادہ ہے, ہماری اکانومی میں کنٹریبیوشن زیادہ ہے, تو ہمیں جانا چاہیے حکومت میں, ہمارا پرائم منسٹر ہونا چاہیے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ ہم نے اس کانفلکٹ کو, اس ایشو کو ایڈریس نہیں کیا تھا, جس کی وجہ سے فال آف ڈھاکہ ہوا, یعنی ایک نیشنل ڈس انٹیگریشن ہوئی, ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوئی, اور پاکستان کا ایک بازو پاکستان سے ٹوٹ کر چلا گیا, جس کو آج ہم بنگلہ دیش کہتے ہیں. یہی ایک سیم سینیریو ہے کشمیر میں. آج وہ بھی ریپرزنٹیشن کی بات کرتے ہیں کہ ہم کشمیری ڈیسائیڈ کریں گے کشمیر کی کس کی گورنمنٹ ہوگی, نہ کہ باہر کی رہنے والے یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کشمیر میں کس کی گورنمنٹ ہونی چاہیے. تو وہ چاہتے ہیں کہ ہماری 100% گورنمنٹ ہونی چاہیے, ہماری پولیٹیکل سے ہونی چاہیے, باہر والوں کی نہیں ہونی چاہیے. یہ باہر کا جو ایک ٹولہ ہے 12 سیٹوں کا, ان کو ختم کرنا چاہیے. ہمیں 100% اٹانومی دینی چاہیے, 100% ہمیں پاور دینی چاہیے. اور جب ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو اور ملک میں نیشنل انٹیگریشن کی بجائے نیشنل ڈس انٹیگریشن ہو, سالیڈیرٹی نہ ہو, ہارمنی نہ ہو, اسٹیبلٹی نہ ہو, تو پھر یاد رکھیں ملک کے باہر پھر ایکسٹرنل فورسز دیکھ رہی ہوتی ہیں, اور وہ ان ویکیومز کا ویٹ کر رہی ہوتی ہیں کہ کسی ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو اور ہم ایکسٹرنل انفلوئنس, ایکسٹرنل انٹرفیئرنس کر کے اس مسئلے سے فائدہ اٹھائیں اور پاکستان کو مزید ڈسٹیبلائز کریں. پاکستان اس ٹائم پر ویسٹرن بارڈر یعنی افغانستان میں آلریڈی الجھا ہوا ہے. پاکستان ایران کے بارڈر یعنی ایران مڈل ایسٹ میں الجھا ہوا ہے, تو یہ بارڈر بھی ویک ہے. پاکستان اب کشمیر کے اندر بھی ایک انٹرنل انسٹیبلٹی ہے, اور ایسٹرن بارڈر پر انڈیا ہے, اور انڈیا کے ساتھ بھی پاکستان کے تعلقات اچھے نہیں ہیں, اور اندر بھی انسٹیبلٹی ہے. بلوچستان میں BLA ہے, سوات میں TTP ہے, اور اب کشمیر میں بھی ہمیں ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی نظر آتی ہے. یعنی کہ ملک اس ٹائم پر نیشنل ڈس انٹیگریشن کا شکار ہے, ملک میں اسٹیبلٹی نہیں ہے, سالیڈیرٹی نہیں ہے. تو پھر جب اس طرح کی امبیلنسز ہوتی ہیں, اس طرح کی انسٹیبلٹی ہوتی ہے آپ کے ملک میں, تو پھر اس ویکیوم کو جو فل کیا جاتا ہے وہ ایکسٹرنل فورسز کرتی ہیں. ایکسٹرنل فورسز دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ کس طرح سے ہم اس چیز کا ایڈوانٹیج لے کے, فائدہ لے کر ہم پاکستان میں مزید انسٹیبلٹی, مزید کیوس کو فیول اپ کر سکتے ہیں. جیسے 1947 میں کشمیر کے اوپر جب وار ہوئی تو کشمیر میں آلریڈی نعرے لگ رہے تھے کوئٹ کشمیر کوئٹ کے. مہاراجہ ہری سنگھ کو جب یہ کہا جا رہا تھا کہ کوئٹ کرو, تو پھر اس کوئٹ موومنٹ میں NWFP اس ٹائم کا, یہاں سے پھر کچھ مجاہدین کشمیر میں انٹر ہوئے, اور اسی انسٹیبلٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم نے آزاد جموں کشمیر کو آزاد کروایا, جس میں ہمیں GB بھی مل گیا. تو جب اس طرح کی پولیٹیکل ویکیومز ہوتی ہیں تو باہر کی فورسز دیکھ رہی ہوتی ہیں. تو انڈیا اس ایڈوانٹیج سے, اس کا ایڈوانٹیج لے سکتا ہے, مزید پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو سکتی ہے. بلوچستان میں BLA آلریڈی ہم اس کو فیس کر رہے ہیں, ویسٹرن بارڈر پہ افغانستان کے ساتھ ہمارا ایشو چل رہا ہے, ایسٹرن بارڈر پہ انڈیا. تو پھر پاکستان کو چاہیے ایک سالیڈیرٹی, ایک پیس ٹاک کرے, ڈپلومیسی کرے, کیونکہ ملٹری سولوشن از ناٹ اے سولوشن. ہمیں ڈپلومیسی کو پروموٹ کرنا چاہیے, ٹیبل ٹاک کرنی چاہیے. اور یہ جو آزاد جموں کشمیر میں پولیٹیکل امبیلنس ہے, یہ جو لوکل کی ڈیمانڈز ہیں کہ لوکل ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے, اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. کیونکہ ہم نے ہسٹری میں دیکھا ہے ڈھاکہ بنگلہ دیش اسی لیے بنا, تو ہم مزید اس طرح کی چیزوں کو افورڈ نہیں کر سکتے. ان کا پولیٹیکل امبیلنس ہمیں ختم کرنا چاہیے اور پولیٹیکل سولوشن دینا چاہیے, تاکہ AGK میں مزید کوئی انسٹیبلٹی نہ ہو, پاکستان کو مزید کوئی نیشنل سیکیورٹی کا کوئی تھریٹ نہ ہو, کوئی نیشنل ڈس انٹیگریشن نہ ہو, بلکہ انٹیگریشن ہو, سالیڈیرٹی ہو, ہارمنی ہو, اسٹیبلٹی ہو اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو. تو اس کے لیے پاکستان کو بھی, پولیٹیکل پارٹیز کو بھی AJK کو مل کر آپس میں کچھ پیکٹس, کچھ باتیں کرنی ہوں گی, کچھ ڈیلنگ کرنی ہوں گی, کچھ ایگریمنٹس کرنے ہوں گے, کچھ اس کا سولوشن نکالنا ہوگا, اور وہ ڈپلومیسی اور ٹیبل ٹاک سے ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ٹاپک پر. تب تک اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.